बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम एहतसाब के साथ मैं हूं फरहाना कौसर। नाज़रीन, पाकिस्तान में दहशतगर्दी की लहर में 2017 के बाद बतदरीज कमी वाक़या होना शुरू हो गई थी और एक आम ख्याल ये भी समझा जा रहा था कि शायद दहशतगर्दों का दायरा कार महदूद हो चुका है या फिर दहशतगर्दों को मुल्क बदर कर दिया गया है। पाकिस्तान में अमन की वापसी हुई और बैनुल अक़वामी सतह पर भी इस चीज़ को तस्लीम किया गया और इसकी वाज़िया सबूत इसका जो था वो क्रिकेट की वापसी था पाकिस्तान में। लेकिन अभी अगर हम मौजूदा हालात की बात करें तो पाकिस्तान एक दफ़ा फिर दहशतगर्दी की लहर की लपेट में आ चुका है। और अगर हम दहशतगर्दी के वाक़यात की बात करें तो पेशावर, बनू और कराची के वाक़यात ऐसे हैं जिनमें ख़ास तौर पर दहशतगर्दों ने पुलिस थानों को टारगेट किया। इसकी क्या वजह है? क्या दहशतगर्द पुलिस को अपना दुश्मन समझते हैं या फिर पुलिस का मोराल डाउन करने के लिए ये तमाम इक़दाम किए जा रहे हैं दहशतगर्दों की तरफ से? दहशतगर्दों को कौन पकड़ेगा? किस तरह से दहशतगर्दी को कंट्रोल किया जाएगा? इसकी क्या वजूहात हैं कि दहशतगर्दी में मज़ीद इजाफा हुआ है? इन तमाम चीज़ों पर आज हम बात करने की कोशिश करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि कोई ऐसी चीज़ सामने लेके आएँ जिस पर अमल करके इस दहशतगर्दी को कंट्रोल किया जा सकता है। हमारे प्रोग्राम में जो आज पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका मैं तारुफ करवाऊंगी, लेकिन उससे पहले मैं बताती चलूं कि आज हमने कोशिश तो बहुत की थी कि पीटीआई का मौक़िफ़ भी लिया जाए और इसके साथ साथ हुकूमत के ओहदेदारान का भी मौक़िफ़ लिया जाए। लेकिन जैसे ही उनको पता चला कि ये हमारा आज का टॉपिक दहशतगर्दी है तो उन्होंने फ्लैटली रिफ्यूज़ कर दिया। पहले आने का कहा और इस टॉपिक के बाद फिर उन्होंने रिफ्यूज़ कर दिया। अब फैसला ये करना है कि कौन जिम्मेदार है इन चीज़ों का, कौन आके बयान देगा और कौन ऐसी पॉलिसीज़ को इंट्रोड्यूस करवाएगा कि मुल्क में दहशतगर्दी को कंट्रोल किया जा सके। हमारे स्टूडियो में जो लोग मौजूद हैं उनका सबसे पहले मैं तारुफ करवा दूं। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं कर्नल रिटायर्ड असद महमूद, दिफाई तज्ज़िया कार हैं। असद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं मुदस्सिर हुसैन, सीनियर सहाफ़ी। मुदस्सिर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। कोशिश तो हम करेंगे कि हम दहशतगर्दी पे बात करें और इसको कंट्रोल करने के हवाले से जो पॉलिसीज़ हैं उस पर भी बात की जाए, लेकिन अभी मजबूरी है कि ना तो हुकूमती अरकान हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं और ना ही पीटीआई का कोई बंदा हमारे प्रोग्राम में मौजूद है। असद साहब, पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात आपने देखा बहुत ज़्यादा दोबारा से रूनुमा होना शुरू हो गए हैं, इनको किस तरह से कंट्रोल किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरहाना, थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर इनवाइटिंग मी टू योर प्रोग्राम। ये तो आप कहने को तो कह सकते हैं कि टेररिज्म जो है वो ओके यूनिवर्सल फिनोमेना है या इंटरनेशनल एक लिहाज से फिनोमेना, एक प्रॉब्लम है जिसको पूरी दुनिया फेस कर रही है। बट मैं ये कहूँगा कि नहीं, इट इज़ बेसिकली मे बी दी मुस्लिम फोकस्ड, और मुस्लिम्स के अंदर भी फिर थोड़ा सा और इसको नैरो डाउन करते हैं तो इस बेसिकली पाकिस्तान फोकस्ड ये जो फिनोमेना है। इट्स नॉट ओनली कि पिछले 20 सालों से आलमोस्ट को आप पिछले 40 सालों से सारी चीज़ को फेस कर रहे हैं। इसकी इंटेंसिटी नेचुरली 2000 तक तो थोड़ी कम थी और उसके बाद आपने देखा जिस तरीके से आपने इसको इंटेंस होते हुए बहुत ही रैपिड स्पीड के साथ ऊपर जाते हुए देखा कि कोई शख्स महफूज नहीं था। एक स्टेज मैं समझता हूँ कि मुल्क के ऊपर ऐसे आ गई थी कि एनीबडी यूज टू लीव द हाउस और होम इन द मॉर्निंग, तो उसको ये यकीन नहीं होता था ना उसके घर वालों को कि वो ज़िंदा सलामत पहुँचेगा। वी हैड गॉन एक्चुअली टू दैट लेवल। तो एक तो हम देखें ना, पूरे मुल्क में इस वक्त मैं समझता हूँ कि एक अफरा तफरी का आलम आप देखते हैं, अफवाहों का एक बाज़ार गर्म है। उसके ऊपर फिर नेगेटिविटी की बात आती है, पेसिमिज़म की बात आती है, लोगों को मायूस करने की बात आती है। यू नेम एनीथिंग एंड एवरीथिंग इज़ एक्चुअली अवेलेबल। बट प्रैक्टिकली मैं आपसे ये ज़रूर कहूँ, सर्टली ये इंसिडेंट हुए हैं और मैं ये समझता हूँ कि अगर पेशावर का जो मस्जिद का इंसिडेंट था उसको तो मैं इक्वेट करूँगा जो हमारा APS का सानिया एक लिहाज से हुआ था। हमसे हमारे वो नमाजी जो वहाँ पर नमाज़ पढ़ने गए थे, हमारे सारे पुलिस के भाई थे और यकीन मानिए दो पूरे मुल्क के अंदर मैं समझता हूँ लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज़ ने बहुत कुर्बानियाँ दी और पुलिस की उसके अंदर शामिल होती है। लेकिन मेरा ख्याल है कि खैबर पख्तूनख्वा ने तो बहुत लॉसेस एक लिहाज से उठाए हैं और ये भी आप ज़रूर कह सकते हैं कि हाँ, हमने दहशतगर्दी को काफ़ी हद तक ख़त्म तो कर दिया था, हम उसको रोट आउट नहीं कर सके थे, बिल्कुल ख़त्म नहीं कर सके थे। वाई इट इज़ सो? बिकॉज क्योंकि जब किसी मुल्क के अंदर इस मुल्क के लोगों के ख़िलाफ़ काम करने वाले इस मुल्क के गद्दार मौजूद होते हैं जो कि इन दहशतगर्दों को पनाह देते हैं, फनास भी करते हैं, उनको रिकॉनेसेंस पे भी लेके जाते हैं, उनको हर तरह से फैसिलिटेट करते हैं, इट बिकम्स वेरी डिफ़िकल्ट। आप यकीन माने, देखें ना, हम ये तो नॉर्मली लोग रीज़न्स देते हैं कि भाई वो अमेरिका ने देखो किस तरीके से दहशतगर्दी पे काबू पाया, बट आप 2001 की बात आप करते हैं जो कुछ 9/11 पे एक लिहाज से हुआ तो
CIA سے بڑھ کے اور فار دیٹ میٹر جس طرح امریکہ کا سارا سیٹ اپ ہے، تو یہ سب کچھ تو نہیں ہونا چاہیے تھا کہ جو سارا کا سارا ہوا. سو میں یہ ضرور کہوں گا کہ میں ہمیشہ یہ دیکھتا ہوں کہ یہ پانی کا گلاس جو ہے نا یہ آدھا بھرا ہوا ہے. آئی ڈونٹ سے کہ آدھا خالی ہے. نو دیٹ از سم تھنگ ویری امپورٹنٹ. ہم جب یہاں بیٹھتے ہیں ڈسکس کرتے ہیں ہم نے ایک ہوپ تو ضرور دینی ہے نا. اور یقین مانیں آپ، اٹس ناٹ میں اپنی بات کروں، ہم اپنے ینگسٹرز کی بھی فرانہ بات کرتے ہیں نا ایسے کہ دے آر فل آف، جس کو کہتے ہیں ایک انرجی کی بات کریں، بگر کی بات کریں، ان کا IQ لیول. I have very very high hopes attached basically with our young generation. اور اسی کے ساتھ میں کہوں گا کہ یہ جو دہشت گردی کی یہ موجودہ لہر ہے، آپ کی گورنمنٹ اس وقت اگر PDM کی ہے ٹھیک ہے، ان کے توجہ بہت ساری چیزوں کے اندر ہے. انٹیریئر منسٹری کی بات کریں، ثناء اللہ کی بات کریں. رانا اس لیے میں نہیں کہتا کہ راجپوت اس طرح کی حرکتیں نہیں کرتے جس طرح کی حرکتیں آپ کو رانا ثناء اللہ کرتا ہوا نظر آتا ہے. سو ایسے ثناء اللہ کی بات کریں تو ہیز ٹوٹل فوکس از ایکچولی کہ آپ اپنے جو جتنے بھی پولیٹیکل اپوننٹس ہیں ان کو آپ نے کرش کرنا ہے. اٹس ناٹ اونلی کہ نہیں جی ان کو کنٹین کرنا ہے، ان کو کرش کرنے پہ لگے تو سرٹنلی پھر آپ کی توجہ جو آپ کا پرائمری ٹاسک، جو پرائمری رسپانسبلٹی آتی ہے اس سے ہٹتا ہے. اور جب اس سے آپ یہ فیل کرتے ہیں کہ آپ کی دیکھیں نا، آپ اپنی FIA کو لے لیں، اپنی IB کو لے لیں، ایون اپنی پولیس پوری کو لے لیں، واٹ آر دے ڈوئنگ ان دی انٹائر کنٹری. تو جب یہ سچویشن ہوگی تو دس از دی ٹائم کہ جہاں پہ آپ جس کو کہتے ہیں کہ ایک جگہ دیتے ہیں، ایک اسپیس دیتے ہیں، اور پھر وہ دہشت گرد جو بالکل تیار بیٹھے ہیں موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے، وہ پوری قوت کے ساتھ ایک آپ کو لگتا ہے کہ حکومت نے اس کو اسپیس دی ہے دہشت گردوں کو جس کی وجہ سے یہ واقعات ہو رہے ہیں؟ بہت زیادہ اسپیس ایک لحاظ سے دی ہے. اور دوسری چیز میں آپ سے یہ کہوں گا، ہم جو ہمارے پولیس کے بھائی، لا انفورسنگ ایجنسیز کے، لیکن معاہدہ تو PTI کے دور میں ہوا تھا نا طالبان کے ساتھ. اگر ہم طالبان کی بات کریں، جس طرح سے وہ ویڈیوز بھی وائرل ہوئی، آپ نے دیکھا انہوں نے جس طرح سے کنٹرول لائن کو پار کیا، یہ آپ نے بھی دیکھی ہوں گی، سب نے دیکھی یہ ویڈیوز. یہ کہوں گا ایک اس کی انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری کرائی جائے، بیکاز گورنمنٹ تو انکوائری نہیں کرے گی نا. اٹ ہیز ٹو ہیو این انڈیپینڈنٹ جوڈیشل انکوائری کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا. میں ایک چیز آپ سے ضرور عرض کروں، یہ وہ لوگ ہیں، اینڈ آئی ڈونٹ کال them ٹو بی دی ہیومن بینگ، یہ انسانی بھیس کے اندر بھیڑیے اور درندے ہیں. دے آر دی ون جو ہمارے سولجرز کی گردنوں کے ساتھ، ان کے سروں کے ساتھ ان کو فٹ بال بنا کے کھیلتے رہے. اینڈ وی سے وی آر گوئنگ ٹو ہیو ڈسکشن ود them، وی آر گوئنگ ٹو ہیو ڈائلاگ ود them. اور وائی ناؤ، اس سے پہلے بھی سارا کچھ ہوا. ڈونٹ یو ریمبر کہ نواز شریف کی حکومت کے اندر ہیلی کاپٹر جایا کرتا تھا، عرفان صدیقی یوز ٹو بی ان ہیلی کاپٹر تو ہر حکومت میں ہی جاتا ہے، وہ جاتا ہے. نہیں میں اس کی بات آپ سے کر رہا ہوں نا. اور they used to have all kind of discussion. یہ دیکھیں یہاں پہ پرابلم ہے. اور پھر اس کے ساتھ آپ لنک کر لینا، آپ کا پشاور ہائی کورٹ کا چیف جسٹس از نو مور ان دس ورلڈ. جس طریقے سے اس نے ایک دن کے اندر 200 دہشت گردوں کو چھوڑ دیا تھا، اور اب جتنی دہشت گردی کی وارداتیں آپ کو نظر آ رہی ہیں اس کے اندر سے تو آلموسٹ کچھ 70-75% وہ لوگ ہیں جو کچھ دہشت گردی کے 200 لوگ جو تھے اس چیف جسٹس نے چھوڑ دیے تھے. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جب آپ نے آرمی کی عدالتیں اسٹیبلش کی، اسی حکومت پچھلی حکومت نے کی تھی، اوکے، اس کے اندر سینٹ تھا، اس کے اندر اسمبلی کے ممبران تھے، تو ان کی ایک لحاظ سے ویلیڈیشن آنی چاہیے تھی. بٹ انفارچونیٹلی وہ فوجی عدالتوں کو اس طریقے سے ایسے نہیں لیا گیا کہ جیسے وہاں تو کسی طرح کا انصاف ہی نہیں ہے. آپ مجھے یہ بتائیں، ایک شخص جو ہے ویپن کے ساتھ پکڑا جاتا ہے، وہ لوگوں کو قتل کرتے ہوئے پکڑا جاتا ہے، آپ کے لوگ اس کو چھوڑ دیتے ہیں، تو دین واٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو؟ ٹھیک ہے مدثر صاحب، دہشت گردی کے خلاف جتنے بھی آپریشن کیے گئے، آپ نے دیکھا پاکستان میں خاص طور پہ راہ نجات کی بات کی جائے، ضرب عزم کی بات کی جائے، یا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز جتنے بھی کیے گئے، ہم نے کافی حد تک دہشت گردی کو کنٹرول بھی کر لیا تھا. ایک طویل جنگ لڑی ہے پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف، لیکن ابھی ایسی کون سی وجوہات ہیں کہ جن کی وجہ سے دوبارہ پھر دہشت گرد منظم ہو چکے ہیں اور پاکستان میں پھر وہی حالات پیدا ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ جی بہت بہت شکریہ فرحانہ. ابھی جو 2 واقعات ہوئے ہیں، خاص طور پہ جو کراچی میں ہوا اور دوسرا واقعہ پشاور والا، یہ 2 بڑے ایکسیڈنٹ ہوئے ہیں جو دہشت گردی کے واقعات ہوئے ہیں. اگر ہم اس کو لنک کریں کہ 2008 یا 2010 والی دہشت گردی والا ٹینیور واپس آ رہا ہے اور اسی طرح ہی دہشت گردی کی فضا قائم ہوتی جا رہی ہے اور جگہ جگہ واقعات ہو رہے ہیں، تو ہم اس کو ہم غلط کہیں گے. ایسی صورتحال نہیں ہے ابھی. تو ہمیں پتہ ہوتا تھا، ہم بیٹھے ہوتے تھے، ہفتے میں 2-3 بلاسٹ جیسے ناخوشگوار واقعات ہوتے تھے. اچانک یہاں ساتھ ہی جیسے ہم جہاں پہ بیٹھے ہیں تو ساتھ میری ٹوٹل تھا، ہر روز روٹین ہوتی تھی. پر شکر الحمدللہ ان واقعات میں کمی آئی ہے اور اس طرح کی صورتحال نہیں ہے. اب یہاں تک یہ واقعات کا تعلق ہے
जो बीइंग ए जर्नलिस्ट जो मैं इसको समझ रहा हूँ, तो थोड़ा सा ग्राउंड रियलिटी पे चले जाते हैं हम चले जाते हैं अपर हैंड पे चले जाते हैं ना कि ये गवर्नमेंट इसकी रिलैक्स सेक्शन सिक्योरिटी दारों की वीकनेस नहीं, ये थोड़ा सा आप नीचे चले जाएं ग्रास फुट पे। तो कल परसों एक वाकया हुआ कराची की, मैं आपको बात बताता हूँ कि वहाँ पे ये हुआ कि एक पुलिस वाला अपने सरकारी असले के साथ, हाथ में असला राइफल थी उसके हाथ में, तो उससे एक अफगान बाशिंदे ने उससे राइफल छीन ली। तो राइफल छीन ली, तो राइफल छीन के जब उसको लेके गए थाने में, तो बड़ा गला खोल के और टांग पे टांग, उसको परवाह ही नहीं, क्या करेंगे, जेल में डालेंगे, मेरे पास नेशनलिटी वहाँ की नहीं है पाकिस्तान की, मुझे क्या करेंगे, छोड़ देंगे, कानून है हमारे पास इस तरह के बने हुए। इससे पहले अगर 2 महीने पहले चले जाए तो एक वाकया हुआ, अफगान शहरियों ने एक फ़िज़ा कायम कर दी, कौम परस्ती टाइप इस तरह करके 2 नौजवानों को वहाँ पे मार पीट के इस तरह के उनको मार दिया गया। तो ये फ़िज़ा कायम। अब थोड़ा सा नीचे जैसे मैं जिक्र किया कि अब ये सूरत हाल है, 2 कैटेगरीज हैं दहशतगर्दी। एक जो असद साहब बात कर रहे हैं कि जजेस ने 200 दहशतगर्द छोड़ दिए, एक तो कैटेगरी अपर लेवल के दहशतगर्द है जो छूट गए हैं, वो दहशतगर्दी कर दे। दूसरी जो एक अफगान कम्युनिटी यहाँ पे रह रही है ना, उनके अंदर एक नफरत अजीब सी फैली हुई है जो भारत ने उनके अंदर इंजेक्ट की हुई है। ठीक है, तो वो पाकिस्तान फिर करने क्या आए हैं जब वो इतना उनके दिलों में नफरत है, तो क्या कर रहे हैं यहाँ? ये तो जी उनसे सवाल पूछना चाहिए ना कि आपको इधर खिलाया पिलाया बिठाया रहाया सुलाया जो भी किया, आप इतनी नफरत क्यों करते हैं? आप देखते हैं ना दुबई में पाकिस्तान और अफगानिस्तान का मैच होता है, तो आप जब हार जाते हैं बिल्कुल पासपोर्ट भी पाकिस्तानी निकलती है, हर चीज़। अगर मुदस्सिर साहब की इजाज़त से ना, जी जी, मैं 1-2 चीज़ें इस पे कहना चाहूँगा। एंड दिस इज समथिंग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आप ये देखें, ठीक है, 79 के अंदर जब रशियन इन्वेजन आपने देखा अफगानिस्तान के अंदर, तो एक जिसको कहते हैं एक फ्लक्स था जो कि ओके नागजीन की आप बात करते हैं, दे केम टू पाकिस्तान, दे केम टू ईरान। अच्छा, ईरान ने बड़ा समझदारी के साथ, आई रियली अप्रिशिएट देम, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा जी ये कैंप्स हैं, जो लोग भी आएंगे वो इसके अंदर रहेंगे। इट्स बेसिकली द ईरानियन गवर्नमेंट और फॉर दैट मैटर द यूनाइटेड नेशन, ये उनकी लुक आफ्टर करेंगे, सारा कुछ करेंगे। हमारे यहाँ उल्टी गंगा बहना शुरू हो गई। यस, डिस्क्रेडिट गोज टू जनरल ज़िया। उन्होंने कहा जी नहीं, ये तो हमारे भाई हैं, ये तो हमारे लोग हैं, हमारे इस्लामी भाई हैं, इनका राइट बनता है, अगर हम एक रोटी खाते हैं तो आधी वो खाएंगे, आधी हम खा लेंगे। उस आधी रोटी के चक्कर में इन्होंने इनको पूरे पाकिस्तान के अंदर फैला दिया। हम बात तो करते हैं कि जी नहीं, अफगानिस्तान के जो लोग हैं वो ऑलमोस्ट 28-30 लाख हैं। आई कैन से कि दे आर नियरली 1 करोड़ अफगानीज जो कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। और मैं ये ज़रूर कहूँ, यस आई हैव बीन टॉकिंग वेरी पॉजिटिवली फॉर अफगानिस्तान, सीइंग द एटीट्यूड ऑफ, चाहे आप अशरफ गनी की बात करते हैं या इसके बाद अब मौजूदा हुकूमत की बात करते हैं, अफगान तालिबान की आप बात करते हैं। अफगान तालिबान 14 अगस्त 2021 को कहें तो ऐसा लगता है कि पाकिस्तान के अंदर तो पता नहीं ईद आ गई, हम शादाने मचा रहे थे। इट्स नॉट लाइक दैट, वी हैव टू रियली फेस द थिंग्स वेरी वेरी प्रैक्टिकली। हमें जब तक इन सारे अफगान लोग जो हैं इनको कन्फाइन करके इनको आपने कैंपों तक महदूद करना है, इनको सिंध के अंदर से, पंजाब के अंदर से दंदनाते फिर रहे हैं पूरे पाकिस्तान में जी, इनको वापस भेजना होगा। और ये अगर आपके मुल्क कराची के अंदर स्ट्रीट क्राइम्स नहीं काबू आ रहे, उसमें 70% तो हमारे अफगान बाशिंदे। मुदस्सिर साहब आप भी अपनी बात को कंप्लीट। जैसे हजरत अली का कौल है ना कि जिसके साथ नेकी करो उसके शर से बचो, तो एग्जैक्टली ये यहाँ पे फिट होता है। और ये हमने नेकी तो बड़ी की है, लेकिन ये शर से अल्लाह हमें महफूज रखे। ये लेकिन ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे अफगानी ऐसे हैं, अच्छे लोग हैं और मजबूर लोग हैं, हमारे भाई हैं, हम उनकी खिदमत की है, यहाँ पे रहा है। आधी रोटी जैसे असद साहब कह रहे हैं, आधी रोटी क्या पूरी की पूरी दी है, लेकिन अब उनको इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। अब ये जो बात है दहशतगर्दी के वाक़यात, अब वो वाला वाक़या हुआ तो हमने देखा कि वो उसका ताल्लुक एक कबायली इलाके से था, लेकिन उसकी रहाइश अफगानिस्तान से थी, वो वहाँ को खून करके गया, तो वो ये हुआ। वो कौन था, ट्रेनिंग कहाँ से ली, अफगानिस्तान, मतलब उसका ब्रेन वॉश किसने किया, अफगानिस्तान के दहशत। अच्छा, उसके बाद ये जो वाक़या हुआ जो कराची में पुलिस जो ऑफिस में, वो उसके पीछे कौन थे, उनका ताल्लुक भी अफगानिस्तान के साथ था। तो मसला ये स्टॉक एक्सचेंज वाले वाक़या की बात करें या कलबोशन की बात करें, वो भी तो अफगानिस्तान से ही उसकी भी जड़ें मिलती थी वहाँ पे। क्लियर कर दूं कि देखिए ये चीज़ नहीं है कि अफगानिस्तान में कोई एक ही तालिबान है। तालिबान अच्छे हैं वो, ठीक है, वहाँ पे मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, वो एक दूसरे की नहीं मानते, एक का गला काट रहा होता है, दूसरा उसका बचा रहा होता है। हो सकता है हम बोल रहे हो हमें वो अच्छे ना लग रहे हो हम उनको, पर लेकिन बात ये है हकीकत पे मबनी है।
اب جہاں تک اس کا حل ہے، دیکھیں یہ واقعات ابھی کم ہیں، یہ بڑھ سکتے ہیں، ایک کیونکہ اندر نفرت پھیلا دی گئی ہے، اب ان کے ذہن میں یہ چیز ڈال دی گئی. آپ کراچی جائیں نا، جو بڑی کمیونٹی افغان کمیونٹی ہے، اب تو میں آپ کو یہاں پہ ایک چیز بریک بھی کر دوں، آپ کو خبر بھی بتا رہا ہوں، آپ تصدیق کر لیجیے گا کہ پیپلز پارٹی کی سندھ گورنمنٹ کے اندر کچھ ایڈوائزر بھی ہیں جو افغان نیشنلٹیز کے ہیں. آپ خود اندازہ لگائیں، جو افغان نیشنلٹی سے تعلق رکھنے والے ایڈوائزرز بھی ہیں، جس کی رپورٹ ہوئی ہیں، میں حوصلہ تو نہیں کر رہا ہوں، رپورٹس ہوئی ہیں، میں نے پڑھی ہیں خود. تو وہ آپ اندازہ لگائیں وہ اپنی کمیونٹی کو بچانے کے لیے کیا کریں گے. اور وہ سارے ظاہر بات ہے وہ ڈنکے کی چوٹ پہ بیٹھے ہیں. اب وہاں پہ ان کا رائٹ جو اصل جو وہاں کے شہری ہیں، پاکستانی ہیں، جو بھی ہیں، سندھی ہو، پنجابی ہو، اردو اسپیکنگ ہو، ان کے رائٹ کی حق تلفی ہو رہی ہے، حقوق کی حق تلفی ہو رہی ہے. تو حکومت کو تھوڑا سا چودھری نثار والے دور میں چلنا چاہیے. جب چودھری نثار صاحب وزیر داخلہ تھے تو انہوں نے اسپیشل اناؤنسمنٹ کی تھی کہ آپ شہری کا بتائیں، یہ افغان شہری ہے، اس کو 10,000 انعام بھی دیا جائے گا، ان کو باعزت طریقے سے واپس کیا جائے گا. چل اس وقت تو افغانستان کے حالات صحیح نہیں تھے، اب تو بھائی صحیح ہیں. اب تو آپ کا ڈالر بھی بڑھا ہے، اب تو انقلاب بھی ہو چکا امریکی. آدھی جو زیر مبادلہ افغانستان چلا گیا، ہم تباہ و برباد ہو گئے. اب تو کچھ رحم کریں. اب تو بلکہ اللہ نہ کرے ایسا کوئی وقت ہے کہ ہمیں افغانستان سے لینا پڑے. آپ کا میجر جو ڈالر سے سب سے بڑی اکانومی جو ہے تباہ ہماری اسی وجہ سے ہو رہی ہے کہ ہماری ساری ڈالرز ادھر ٹرانزیکشن ہو رہی ہے اور وہ اس سے چیزیں پرچیز کریں. مطلب ہم ایک ملک نہیں چلا رہے، اس وقت 2 ملک چلا رہے ہیں. سیاسی اختلاف اپنی جگہ پہ، پی ٹی آئی اور نون لیگ ہو، پر لیکن کیونکہ وہ ہماری سوئی اٹکی ہوئی ہے نا ٹکی بتی والی کہ ہم نے پیچھے پڑنا ہے، وہ الگ جگہ پر. آپ نیچرل دیکھیں نا چیزیں کیا ہیں. آپ تباہ و برباد اس لیے ہو رہے ہیں کہ آپ 2 کمیونٹی، آپ خود اپنا پیٹ پال نہیں سکتے، پڑوسیوں کا بھی کہتے ہیں ہم بھی پالیں گے آپ کا پیٹ. تو اس طرح نہ کریں. آپ اس چیز کو دیکھیں اور بڑی سنجیدگی سے دیکھیں. اس کے ساتھ 2 واقعات اٹیچ ہیں، آپ کی اکانومی اٹیچ ہے، آپ کی دہشت گردی اٹیچ ہے. اگر ابھی سنسیٹی آپ کیا کرتے ہیں، ڈومیسائل پی آر سی کا معاملہ اٹھا سندھ میں کہ بھی ڈومیسائل پی آر سی دیکھا جائے کہ 90s کے بعد جو بھی آئے ان کو واپس بھیجا جائے. میجورٹی آپ جو ہے نا 80 کے بعد جو تھے، 90 کے بعد جو، کیونکہ وہ اس کے بعد روس واقعہ جو 90 کے بعد افغانیوں کی ایک بڑی تعداد پاکستان میں تھی، ان کے باپ دادا ادھر کے، ابھی بھی وہ اپنی ڈیڈ باڈیز کو ادھر جا کے دفناتے ہیں، ابھی بھی ان کے اٹیچمنٹ وہاں پہ. تو پاکستان میں آپ وہاں پہ ہماری اکانومی خراب کریں گے، آپ ہماری دہشت گردی کے واقعات کریں گے، آپ لا اینڈ آرڈر ہمارا خراب کریں گے، آپ ہمارے قانون کو نہیں مانیں گے، تو پھر ہم آپ کو کیسے ایکسیپٹ کریں. ٹھیک ہے. اسد صاحب، مدثر صاحب نے بات کی کہ 2023 میں جو دہشت گردی کے واقعات ہیں ان میں اضافہ ہو سکتا ہے، اور اس چیز سے ہمارے ایک نجی نیوز پیپر ہے انہوں نے بھی اس چیز کو الرٹ کیا ہے کہ 2023 میں دہشت گردی کے واقعات ایکسپیکٹڈ ہیں کہ زیادہ ہوں گے. ایک تو آپ اس حوالے سے بتائیے گا. دوسرا آپ مجھے یہ بتائیں کہ جب یہ معاہدہ کیا گیا تھا ان لوگوں کے ساتھ، تو ان کے جو گارنٹرز تھے وہ کدھر ہیں ابھی؟ کیا ان کو نظر نہیں آ رہا کہ ملک میں کیا دہشت گردی ہو رہی ہے، کس طرح سے پولیس تھانوں کو اور عوام کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، اور کس طرح سے ان کو کنٹرول کرنا چاہیے؟ بالکل میں آپ سے متفق ہوں. جو ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا، ایک تو اس کو سامنے لے کر آنا چاہیے، واٹ فار دی سرکمسٹانسز، اس کے کون لوگ تھے. اینڈ دیٹ از دا ریزن آئی سے کہ آپ اس کے مکمل طور پہ ایک جوڈیشل انکوائری کرائیں. وائی اٹ از سو؟ بیکاز اگر اسٹیٹ ہے اور وہ اس طریقے سے ایگریمنٹ کے اندر جاتی ہے کہ ان دہشت گرد گروپوں یا گروہوں کے ساتھ، تو دیٹ مین کہ اسٹیٹ نے ایکسیپٹ کر لی اپنی ڈیفیٹ، اور اسٹیٹ آپ کو اپنے آپ کو ان کے لیول پہ نیچے لے کر چلی گئی ہے. تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ بالکل اس کی ایک انکوائری کرائی جائے کہ واٹ فار دی سرکمسٹانسز. اور دیکھیں ایک چیز میں آپ سے بتاؤں، وہ اسلام کے اندر کہتے ہیں نا، مومن ایک سوراخ سے ایک ہی دفعہ ڈسا جاتا ہے، بار بار کی ضرورت نہیں ہے. لیکن ہم تو بار بار ڈسے نہیں، وہ اس لیے کہ ایک تو کنسسٹنسی کوئی نہیں نا آپ کی اپنی پالیسیز کے اندر. پولیٹیکل جو اس قدر پولرائزیشن تو چھوٹا لفظ ہے نا، اس کے اندر جو نفرت آ گئی ہے، حسد آ گیا ہے، زہریلا پان اس کے اندر آ گیا ہے، دشمنی آ گئی ہے، تو وہ تو ایک پورے ملک کو اس نے ڈی اسٹیبلائز کر دیا، اکنامکلی ڈی اسٹیبلائز یہ ساری چیز نے کر دیا. اینڈ وی ہیو ٹرن آؤٹ ٹو بی اوور آل سیریس نان سیریس نیشن. اور میں آپ سے آج بھی کہوں، میں جب جتنے بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کے جو سو کالڈ ان کے لیڈرز کی میں بات کروں، آئی ڈونٹ کال دیم ٹو بی مائی لیڈرز. فرحانہ، جب میں ان کی اسٹیٹمنٹ سنتا ہوں and I feel myself کہ یار these are the people who are ruling my country and they are the one who are deciding the fate of 22 کروڑ لوگوں کی، تو مجھے ایکچولی خود پہ شرمندگی ہوتی ہے. میں حقیقت آپ سے بتاؤں، the type of people who are actually، یعنی میں یہ فیل کرتا ہوں کہ اس وقت پورے ملک کے اندر ایک کرمنل حکومتیں ہیں جو کہ آپ صوبوں کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں. میں
I'll mention about the People's Party also. مجھے بڑا یقین مانے I had lot many hopes کہ نہیں پیپلز پارٹی نے نا بڑا اچھا مطلب 15 سال کا ان کو ایک بڑا پیریڈ ملا جس کے اندر وہ کراچی کیا پورے سندھ کو تبدیل کر سکتے تھے. Unfortunately they didn't do it. Why? Because اس کے اندر بدنیتی تھی اس پارٹی کی. They did not work for سندھ. جو بری حالت اربن سندھ کی ہے وہ اس سے زیادہ بری حالت میں انٹیریئر سندھ کے ایک لحاظ سے میں دیکھتا ہوں. تو جب یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں certainly it becomes difficult. ہاں یہ ضرور آپ کہہ سکتے ہیں ایک چیز ہوتی ہے نا کہ آپ اب ہم عادی ہو گئے ہیں. اچھا مہنگائی ہو گئی ہے تو لوگ کہتے ہیں اچھا جی کہ چلو ٹھیک ہے اب کسی طریقے سے بھی گزارا کر لو. میں اس ناٹ یعنی آپ فیل کرتے ہیں کہ اس مہنگائی اس حکومت کی جو اوور آل پالیسیز کی بات کرتے ہیں جو پچھلے 10 مہینے سے جس طریقے سے انہوں نے ملک کو چلایا تو ایسا لگتا تھا کہ دے آر ود اے اسپیسیفک ایجنڈا کہ انہوں نے اس ملک کو تباہ و برباد کرنا ہے. کوئی ایسی بہتری کی چیز اس پورے 10 مہینے کے اندر تو مجھے نظر نہیں آئی. وہ جو آپ دہشت گردی کی بھی بات کرتے ہیں اگر یہ اس گورنمنٹ کی یہ اٹینشن اسی طریقے سے رہتی ہے اسی مائنڈ سیٹ کے ساتھ یہ ایک لحاظ سے لے کے چلتے ہیں تو یس آئی فیل کہ یہ چیزیں زیادہ ہوں گی. دہشت گردی آپ کو بڑھتی نظر آئے گی. وائی اٹ از سو بیکاز ان کے پیچھے تو ان کے فیسیلیٹیٹرز موجود ہیں, ان کے فنانسرز بھی موجود ہیں, ان کے ہر طرح سے سہولت کار بھی میں سمجھتا ہوں کہ موجود ہیں. دے آر دیر ان بلوچستان, دے آر دیر ان کے پی اینڈ واٹ ٹو ٹاک آف دیٹ. وہ تو سندھ کے اندر بھی آپ ان کو دیکھتے ہیں. کراچی کے اندر یہ جو لیٹسٹ انسیڈنٹ ہوا اس کو آپ دیکھ لینا. مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ جو کچھ فوٹیجز آئی ہیں کہ جیسے دے ہیڈ نو فیئر اور وہ ایسے گھوم رہے ہیں کہ جیسے اپنے گھر کے ڈرائنگ روم کے اندر ایک لحاظ سے گھومتے ہیں ویپنز کے ساتھ. تو یہ مائنڈ سیٹ میرا خیال ہے ہم سب کو تبدیل کرنے کی ضرورت ہے. فائن پالیسی تو اوپر سے فلو کرے گی نا. میں سب سے پہلے مجھے یہ حیرانی ہوتی ہے ہم اکثر بات کرتے ہیں نا جب انسیڈنٹ ہوا تھا آرمی پبلک اسکول پشاور کے اندر نیشنل ایکشن پلان کی آپ بات کرتے ہیں. میں کبھی کبھی جب وہ پوائنٹس بھی دیکھتا ہوں وہ میرے 20 پوائنٹ تھے اگر آپ کو یاد ہو تو وہ بھی ایسا لگتا تھا کہ وہ انہوں نے بڑی اس پہ عمل درآمد بھی تو نہیں ہوا نا. اس کی کیا وجہ ہے جی کہتے ہیں کہ لکھ لیا. وہ جو نیشنل ایکشن پلان تھا اس کو ہم نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہے ہم اس کو نئے سرے سے شروع کریں گے. وہ اس سے پہلے ختم کر دیا تھا انہوں نے. No, that is something very important. تو جب گریڈی انکمپیٹنٹ اور کاورڈ لوگ جب آپ کے ملک کو رول کرتے ہیں نا تو یہ سارا کچھ سامنے آتا ہے آپ کے. اچھا مدثر صاحب نیشنل ایکشن پلان کی بات کی اسد صاحب نے, اس پہ عمل درآمد ہونا تھا وہ بھی نہیں ہوا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ مجھے یہ بتائیں ابھی جو موجودہ صورتحال ہے اس صورتحال میں کیا الیکشن کروانا زیادہ اہم ہے یا پھر دہشت گردی کو کنٹرول کرنا زیادہ اہم ہے؟ دہشت گردی ایسی نہیں ہوئی جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں. اس طرح کے دہشت گردی خدا نہ خواستہ اس طرح کے واقعات نہیں ہوئے ہیں. یہ ناخوشگوار 2 بڑے واقعات ہیں لیکن اس میں اضافہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. اور اس بارے میں انڈیکیشنز بھی آ رہی ہیں کہ 2023 میں ان میں اضافہ ہوگا. خدا نہ خواستہ ہوا تو پھر تو یقینی طور پہ کیونکہ الارمنگ صورتحال 2 ہیں نا اس وقت. معیشت کی یہ آرٹیکل 232 کے تحت ایکسٹینڈ 6 ماہ تک کر سکتے ہیں. اس کی صورتحال دہشت گردی کی واقعات ہوئے تو بھی یہی آرٹیکل لگے گا تو صورتحال میں 6 ماہ تک تو ایکسٹینڈ ہو سکتا ہے الیکشن. لیکن خدا نہ خواستہ دہشت گردی کی ایسی صورتحال پاکستان میں اس وقت نہیں ہے. لیکن ایک چیز ہو سکتی ہے یہ جو واقعات ہے اس کو روکنے کے لیے ہمیں مل کے تمام سیاسی پارٹیوں کو نا ایک رول ادا کرنا ہوگا کیونکہ ہر پارٹی کی ایفیلیشنز رہی ہیں. اس سے ہم نظر انداز نہیں کر سکتے. آپ JUIF دیکھ لیں, PTI دیکھ لیں, پیپلز پارٹی کی شاید ابھی نئی دوستی ہوئی ہو کسی کے ساتھ لیکن ماضی میں نہیں تھی. یہ مطلب کہ دہشت گردوں کے ساتھ اس طرح کا لنک رہا ہے. یہ آپ اس کو کبھی بھی نہیں نظر انداز کر سکتے. وہ چاہے بھتے کی صورت میں ہو, بھتہ دے کے انہوں نے اپنی جان چھڑوائی ہو یا دوستی یاری میں چھڑائی ہو یا پھر ڈیل کے تحت بھی آپ ہمیں ریلیکسیشن دیں. تو یہ ماضی میں یہ اب تھوڑی سی دوستیاں ہٹا لیں تو میرا خیال بہتر ہے. یہ ملک کے لیے بہتر ہے. اور دوسری بڑی اہم بات جو نیشنل ایکشن پلان کے تحت اور PMLN کے دور میں فوجی عدالتیں قائم کی تھی نا, ہم نے دیکھا نا کیسی سزائیں دی جاتی تھی. 3 دن کے اندر سزائے موت فائنل کر دی جاتی تھی. جو بھی تھی پروسیس پورا کر کے اس کے بعد سزائے موت دے دی جاتی. رکھا نہیں جاتا تھا, پالا نہیں جاتا تھا کہ ذرا 14 سال پال کے اس کے بعد بیچ میں پھر جیل چھڑوا کے بنو جیسے واقعات ہو جائیں. پالا نہیں جاتا, فائنل کر دیا. میرا خیال ہے کہ پاک فوج کے حوالے سے ان کو فل اختیار دینا چاہیے. کورٹ کو بحال کر دینا چاہیے کہ وہ ٹرائل فیئر کرتے ہیں. پاک فوج ایک وہ واحد ادارہ ہے جس نے اپنے
दिए सिर्फ इस नेग्लिजेंसी कोई ना कोई गफलत पे, तो वो दहशत गर्दों को तो कभी नहीं बख्श करेंगे ना। तो उनको फ्री हैंड देना चाहिए, सियासी मुदाखलत इसमें ख़त्म कर देनी चाहिए, टोटल फ्री हैंड दिया जाए। देखिए लास्ट टाइम जो डॉन लीग्स का मामला, असल चीज़ यही क्रेडिट था ना, पाक फौज का क्रेडिट था, उसको PMLN क्रेडिट कैश करना चाह रही थी। अब होना ये चाहिए, अब दोबारा से टोटल फ्री हैंड दें पाक फौज को, और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए उनको मुकम्मल टास्क दें। भाई जो आपको लगता है, अगर आपको लगता था, पहले लगता था ना MQM की एफिलेशन से आप MQM को ख़त्म कर रहे थे, MQM की छापे मार रहे थे, फ्री हैंड था, इसी तरह का एक फ्री हैंड उनको देना चाहिए। जो जिस पार्टी की एफिलेशन भी है, सियासी पार्टी का दहशतगर्द, उनको गिरफ्तार करेंगे, सख्त सजा दें। जी अच्छा, असद साहब, मुदस्सिर साहब ने बात की कि सियासी पार्टीज़ की अगर हम बात करें तो उनको मिलकर काम करना चाहिए। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगी, बीइंग अ दिफाई तज्जियाकार, आपको पता है कि जो आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस पेशावर में बुलाई गई थी, वो किसी सियासी पार्टी को सपोर्ट करने के लिए नहीं थी, बल्कि उसमें आपने देखा मुल्क की मुफाद की अगर बात की जाए तो उस हवाले से इमरान खान को भी इन्वाइट किया गया था, लेकिन खान साहब ने उसमें शिरकत क्यों नहीं की? आपको क्या लगता है, क्या वजह थी इसकी? देखिए, एक तो मैंने कहा ना कि आपको एक पॉलिटिकल वॉइड नज़र आता है, एक बड़ी बहुत ज़्यादा तफरीक नज़र आती है, एक मिसट्रस्ट आपको नज़र आता है, और बिल्कुल एक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी पूरे मुल्क के अंदर एग्जिस्ट करती है। और इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी ने, इन पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो लोग हैं, उनके रवैयों ने इस मुल्क को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा दिया है। मैं आज भी ये कहने को तैयार हूँ कि पूरा मुल्क इस वक्त एक्चुअली देखा जाए, दे आर लुकिंग टुवर्ड्स द कंडक्ट ऑफ दीज पॉलिटिकल पार्टीज़। अगर इन्होंने किसी तरीके से कोई होश के नाखुन ना लिए, और जिस तरीके से ये जहरीले बयानात आप टीवी पे इनके सुनते हैं, जिस तरीके से ये लेग पुलिंग करते हैं, जिस तरीके से एक दूसरे को क्रश करने की कोशिश करते हैं, PTI ने भी किया, ये भी सारे के सारा कर रहे हैं, देयर इज़ नो डिफरेंस, कोई सैनिटी प्रिवेल नहीं करती। मैं एक बात आपसे कहना भूल गया, मैं पीपल्स पार्टी ने मैं देखता था कि बड़ा मैच्योरिटी के साथ अपने आप को ये लेके चल रहे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली मुझे तो कभी हैरानी होती है कि PTI की पीपल्स पार्टी की तो पांचों घी के अंदर सर कढ़ाई के अंदर नज़र आता है, लेकिन अगर जिस तरीके से इनके अगर वोट बैंक की बात करते हैं, यू विल स्टिल फाइंड देम कि सिर्फ सिंध के अंदर है, बाकी मुल्क के अंदर आपको नज़र तो आएंगे नहीं। तो मैं ये ज़रूर कहता हूँ कि अगर अगले चंद दिनों या हफ्तों के अंदर ये कुछ चीज़ें ठीक नहीं होती और मज़ीद ख़राबी की तरफ जाती हैं, तो आई वुड सिंपली से कि शायद अगर ये सिस्टम रोल बैक होता है, ये इसको वो रोल डाउन कर देते हैं, तो ये सारे के सारे ऑल पॉलिटिकल पार्टी के जितने लोग हैं ना, आप इनको अंदर देखेंगे, बट दिस टाइम द सिचुएशन इज गोइंग टू बी डिफरेंट। व्हाई? बिकॉज हम पूरी दुनिया के अंदर लाफिंग स्टॉक बन गए हैं। सही। फरहान साहब, एक चीज़ ऐड कर दूं, जो असद साहब कह रहे थे, जो आपने बात की ना कि तहरीक इंसाफ का क्या इंटरेस्ट है, यहाँ पे मैं बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ। अभी 5 फरवरी रिसेंटली गुजरा, तो हम पार्लियामेंट में रिपोर्टिंग कर रहे थे, शॉर्ट्स ले रहे थे पार्लियामेंटेरियन से, तो आप उनके शॉर्ट्स सुने ना। जब हम बात करें कश्मीर की, कश्मीर तो मुत्तफ़िका काज है ना सबका। अच्छा, जब भी PTI, बड़ा अफसोस होता है, मैं आपको सच बताऊं, मतलब दूसरी पार्टियां तो हुकूमत में चले, वो सपोर्ट करेंगी, PTI को उस वक्त एक अच्छा जस्टिस देना चाहिए। आप नेशनल मीडिया पे बात कर रहे हैं, तो वो क्या कर रहे थे, बात करें कश्मीर की साइड पे, वो कहते जी खान साहब को वापस लाएं, देखिए कश्मीर ये हो गया, हर बात का जवाब यही है, सुई अटकी हुई थी। बड़ा अफसोस की बात होती है कि आप जब बात कर रहे हैं नेशनल काज की, आपके वो क्लिप हो सकता है, चैनल तो बेपना चैनल है जिससे हम बसते हैं, हो सकता है वो ना हो इतना, लेकिन मॉनिटरिंग तो होती है ना वर्ल्ड में, कोई देखेंगे आप पे कितना हंसेंगे, अभी कितना हंसेंगे, अटकी हुई है, कश्मीर पे बात करने को तैयार नहीं, एक लफ्ज कश्मीर का नहीं बोला। शॉर्ट पे 8 PTI के रहनुमाओं से बात की, एक लफ्ज नहीं बोला, सारी वो पार्क पे गिरफ्तारी है, ये है, वो है, कश्मीर, बस अपने मतलब की ही बात करते हैं। बस क्लोजिंग की तरफ बढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले एक आखिरी सवाल है जो मैं आप दोनों से पूछना चाहूँगी। आप दोनों मुख्तसर सा उस पर जवाब दीजिएगा। असद साहब, पहले आपकी तरफ आऊँगी। दहशत गर्दों की अगर बात की जाए तो दहशत गर्दों के जो सहूलतकार मुल्क में मौजूद हैं, उनका ताक़ुब किस तरह से किया जा सकता है? देखिए ना, एक तो नेशनल एक्शन प्लान को हमें थोड़ा सा और ज़्यादा बेहतर कंप्लीट या उसको कम्प्रिहेंसिव करके और एक कंप्लीट पॉलिसी को वज़ा करने की ज़रूरत है जी। और पूरे मुल्क के अंदर मैं समझता हूँ कि आपके इंटेलिजेंस नेटवर्क बिल्कुल मौजूद है, उसको सिर्फ आपने ज़्यादा बेहतर तरीके से कोऑर्डिनेट करना है और फिर इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस करके आप सब कुछ कर सकते हैं। देखें, फ़ौज को तो सर्टली आपने बिल्कुल रिस्पॉन्सिबिलिटी देते हैं, इससे हट के भी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट, आई वुड से दे आर डूइंग ट्रमेंडस। आप उनको काम तो देखें, उनकी ओवरऑल वो तो देखिए एफिकेसी। उसी के साथ मैं समझता
CTD को और फिर जब आप कंबाइंड करते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के साथ, एंड माइंड यू इंटेलिजेंस ब्यूरो पूरी दुनिया के अंदर, पूरी पाकिस्तान के अंदर ये मौजूद हैं। द मोस्ट सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट इनके पास है, मैन पावर के हिसाब से ये सबको पीछे छोड़ते हैं। तो आपके पास वसाइल मौजूद हैं, उनको सही डायरेक्शन देने की ज़रूरत है। यू कैन डू एनीथिंग। सिक्योरिटी इदारों को पता है कि कौन किसकी पुष्टपनाही करता है, सिर्फ उनको फ्री हैंड देने की ज़रूरत है। आप फ्री हैंड दें, आप उनसे रिजल्ट अच्छे से अच्छा लेंगे, लेकिन आपने फिर चीखना नहीं है कि ये सियासी पार्टी का बंदा था, इसको बख्श दो प्लीज़। आप फ्री हैंड दें, देखें रिजल्ट आपको टॉप पे मिलेगा और तमाम चीज़ें दुरुस्त हो जाएंगी। जी बिल्कुल, आपने दोस्त कहा कि फ्री हैंड देना चाहिए ताकि रिजल्ट भी मिले और पाकिस्तान से दहशतगर्दी का खात्मा भी किया जाए, क्योंकि इससे पहले माजी में हमने एक तवील जंग लड़ी है दहशतगर्दी से निपटने के लिए। अभी भी उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह मुस्तकबिल करीब में हम इससे बहुत जल्दी निजात हासिल करेंगे। एक दफ़ा फिर अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करूँगी। असद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। मुदस्सिर साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, अपने प्रोग्राम में हमें वक्त दिया। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।